سرورا شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفا، سرورا شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفا، حرمت روح پیمبر یک نظر سوئے ماں، سرورا شاہ کریمہ دستگیرہ اے شہ سمنان غوث عالم و پیر خدا، عالم و پیر خدا، صاحب فضل و عطا، سر چشمہ جود و سخا، سر چشمہ جود و سخا، تیرے در پر تیرا منگتا دست بستا ہے کھڑا، دست بستا ہے کھڑا، لاج رکھ لے میرے داتا میرے خالی ہاتھ کا، سرورا شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفا، سرورا شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفا، ایک طریقے پر نہیں رہتا کبھی دنیا کا حال، رہتا کبھی دنیا کا حال، ہر کمال را زوالو، ہر زوال را کمال، ہر زوال را کمال، کٹ گئی فرقت کی راتیں اب تو ہو روز وصال، اب تو ہو روز وصال، ہاں نکل اے آفتاب حسن، اے مہر جمال، سرورا شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفا، سرورا شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفا۔ خدا بندہ تیرے نام سے آغاز کرتا ہوں، خدا بندہ تیرے نام سے آغاز کرتا ہوں، تیرا بندہ ہوں، تیری رحمتوں پہ ناز کرتا ہوں، اور فقط تیری مدد اور تیری رحمت کے بھروسے پر، فقط تیری مدد اور تیری رحمت کے بھروسے پر مجھے اڑنا نہیں آتا مگر پرواز کرتا ہوں۔ نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم، اما بعد، یا صاحب الجمال و یا سید البشر، من وجهك المنیر لقد نور القمر، لا يمكن الثناء كما كان حق بعد از خدا بزرگ کوئی قصہ مختصر، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، سرورا شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفا، حرمت روح پیمبر یک نظر کن سوئے ماں، یک نظر کن سوئے ماں، یک نظر کن سوئے ماں، مجھ پہ احمد کا ہو سایہ ہو اشرف کا کرم، مجھ پہ احمد کا ہو سایہ ہو اشرف کا کرم، سیدی مختار اشرف با صفا کے واسطے، سیدی اظہار اشرف با صفا کے واسطے، لی خمسۃ اطفی بہا حر الوباء الحاطمہ، المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ۔ اور حضرت بیدم شاہ وارثی فرماتے ہیں کہ بیدم یہی تو 5 ہیں مقصود کائنات، بیدم یہی تو 5 ہیں مقصود کائنات، خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی، خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی۔ منبر ناز پر تشریف فرما نائبین مصطفیٰ و اسلام کے غیرت مند شہزادوں، دور و نزدیک سے سماعت کرنے والی پردہ نشین خواتین امت، نیز مذہب حقہ کی عفت معاف کا نظام مصطفیٰ،
इज़्ज़त व तकरीम की अज़ीम शान आमाजगाह, महब्बत व खुलूस का ये अज़ीम शान दरसगाह, ख्वाजा कौनैन अनीस दारैन खुसरव खुवा सयाह लामका सैयद इंसोजा नाजिश अर्शिया फ़ख्र फर्शिया रहमत आलम नूर मुजस्सम सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लमा के इश्क़ व महब्बत की छावनी में बैठकर जश्न ईद मिलादुन नबी के पुरबहार और पुरमुसर्रत मौके पर और उम्रा मुबारक के पुरबहार मौके पर इस महफिल पाक में बैठकर अपनी ज़िंदगी को, अपने मुस्तक़बिल को, अपने मुक़द्दर को रोशनो ताबना करने वाली बारगाहों में सबसे पहले अलीमुद्दीन अशफ़ी सलामी महब्बत पेश करता है। कबूल कीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। आइए हम और आप मिलकर सबसे पहले रिसालत के पैकर हबीब दावर साहिब इन्ना आतैना कल कौसर अनीस बेकसा चारा साज़े दर्द मंदा नबी आखिरुज़्ज़मा सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लमा की मुक़द्दस बारगाह में दुरूद व सलाम का हदिया पेश करें। पढ़ें बाबा से बुलंद दुरूद पाक अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातुम व सलामन अलैका या रसूलल्लाह या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हज़रात, ये हमारे लिए मुश्तरिका खुशनसीबी है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अपने प्यारे महबूब सरकार दो आलम नूर मुजस्सम सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लमा के इस मुक़द्दस मजलिस में शिरकत करने की सआदत की तौफीक नसीब फरमाई। इस पर हम जितना भी शुक्र अदा करें उतना कम है कि परवरदिगार आलम ने हमें और आपको अपने प्यारे महबूब की महफिल में शिरकत करने की सआदत नसीब फरमाई। कि सुन ऐ अल्लाह का फरमान बदलने वाले, सुन ऐ अल्लाह का फरमान बदलने वाले, जबर से आयते जीशान बदलने वाले। सुन ऐ अल्लाह का फरमान बदलने वाले, जबर से आयते जीशान बदलने वाले। मैं नहीं कहता हूँ तारीख़ ये बतलाती है, मैं नहीं कहता हूँ तारीख़ ये बतलाती है कि खुद ही बदल जाते हैं कुरान बदलने वाले, खुद ही बदल जाते हैं कुरान बदलने वाले। शायर कहता है कि पूछो खुदाए पाक से अज़मत रसूल की, पूछो खुदाए पाक से अज़मत रसूल की, शान रसूल और फजीलत रसूल की। पूछो खुदाए पाक से अज़मत रसूल की, शान रसूल और फजीलत रसूल की। करते हैं सब तिलावतें कुरान की मगर, करते हैं सब तिलावतें कुरान की मगर, कुरान कर रहा है तिलावत रसूल की, कुरान कर रहा है तिलावत रसूल की। और चार मिसरे देखें कि शायर कहता है कि आप महबूबे खुदा हैं या रसूल अल्लाह, आप महबूबे खुदा हैं, सब जानता है आपको। आप महबूबे खुदा हैं, सब जानता है आपको। जर्रा जर्रा दो जहां का पहचानता है आपको। या रसूल अल्लाह, आप महबूबे खुदा हैं, सब जानता है आपको। जर्रा जर्रा दो जहां का पहचानता है आपको। और या नबी बस एक इशारे ही से दो टुकड़े कर दिया। या नबी बस एक इशारे से ही दो टुकड़े कर दिया। इसका मतलब के चांद भी पहचानता है आपको, इसका मतलब के चांद भी पहचानता है आपको। यूं तो दुनिया में बहुत आए मुकर्रम बनकर, यूं तो दुनिया में बहुत आए मुकर्रम बनकर, मगर आया न कोई रहमत आलम बनकर, मगर आया न कोई रहमत आलम। हजरात, आज की जो मुबारक महफिल सजाई गई है, ये ज़ायरीन हरमैन शरीफैन
جو عمرہ کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں، اس دیار میں جا رہے ہیں جس کے لیے آپ سب نے سنا ہے کہ وہ ایسا دیار ہے، میرے آقا کا دیار، جہاں پر 70,000 فرشتے صبح و شام تشریف لاتے ہیں، اور کہا یوں بھی جاتا ہے کہ جس کو ایک مرتبہ حاضری کی سعادت نصیب ہوتی، قیامت تک دوبارہ پھر اسے مہلت نصیب نہیں ہوتی۔ یہ اس دیار میں جا رہے ہیں، اللہ رب العزت ان کے سفر کو آسان فرمائے، اور ان کے صدقے میں ہم تمام کو بھی بار بار روضہ رسول کی حاضری نصیب فرمائے۔ آئیے بلا کسی تاخیر کے میں بھی بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں حصول برکت کے لیے حضور شیخ الاسلام والمسلمین کا لکھا ہوا اس محفل کے حوالے سے جو مقدس و محترم کلام ہے، مشہور زمانہ کلام، میں اس کے چند اشعار حاجی صاحب برادری گرامی وقار ہمدرد قوم و ملت سہیل پٹیل صاحب قبلہ تشریف فرما، ان کے ہم نوا بھی تشریف فرمائے، میں ان تمام کے حوالے سے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں۔ آپ اپنے نگاہوں میں رکھیں، تصور میں رکھیں، اور میں ان کا لکھا ہوا ہے مطلع حاضر کرتا ہوں۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں، اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہ شہر نبی شہر نبی شہر نبی تیری گلیوں کا نقشہ ہی کچھ ایسا ہے، شہر نبی شہر نبی تیری گلیوں کا نقشہ ہی کچھ ایسا ہے، شہر نبی تیری گلیوں کا نقشہ ہی کچھ ایسا ہے، شہر نبی شہر نبی تیری گلیوں کا نقشہ ہی کچھ ایسا ہے، خلد بھی ہے خلد بھی ہے خلد بھی ہے مشتاق زیارت، کیونکہ جلوہ ہی کچھ ایسا ہے، خلد بھی ہے مشتاق زیارت، جلوہ ہی کچھ ایسا ہے، شہر نبی۔ اور حضور شیخ الاسلام فرماتے ہیں کہ دل کو سکون دے، آنکھ کو ٹھنڈک، روضہ ہی کچھ ایسا ہے، دل کو سکون دے، آنکھ کو ٹھنڈک، روضہ ہی کچھ ایسا ہے، فرش زمین پر فرش زمین پر فرش زمین پر عرش بری ہو، لگتا ہی کچھ ایسا ہے، فرش زمین پر عرش بری ہو، لگتا ہی کچھ ایسا ہے۔ اور بطور خاص شعر ملاحظہ فرمائیں کہ ان کے در پر ایسا جھکا دل کہ اٹھنے کا کچھ ہوش نہیں، اور اہل شریعت اہل شریعت ہیں سکتے میں، کیونکہ سجدہ ہی
कुछ ऐसा है, अहले शरीयत हैं सकते में, सजदा ही कुछ ऐसा है। और तारीख के हवाले से शेर मुलाहिजा फरमाएं, वो फरमाते हैं कि सिबत नबी है हुशीद नबी पर, और सजदे की हालत है, और आका ने तस्बीह बढ़ा दी, क्योंकि बेटा ही कुछ ऐसा है। आका ने तस्बीह बढ़ा दी, बेटा ही कुछ ऐसा है। शहर नबी तेरी गलियों का नक्शा ही कुछ ऐसा है। शहर नबी देखोगे तो खो जाओगे, जलवा ही कुछ ऐसा है। तो बुलावा आ गया मेरा मदीने जा रहा हूँ मैं। जितने ज़ायरीन हरमैन शरीफैन हैं, ये जितने उस रोज़े पर जाने वाले हैं, ये काबिल मुबारकबाद हैं, ये किस्मत के धनी हैं कि वो जा रहे हैं। उनके दिल की आवाज़ में पेश करता हूँ, मुलाहिज़ा फरमाएं, अल्लाह उनके सफ़र को आसान करे और उनके सदक़े में हम तमाम को भी बार बार उस रोज़े की हाज़िरी नसीब फरमाए। कि बुलावा आ गया मेरा मदीने जा रहा हूँ मैं। बुलावा आ गया मेरा, बुलावा आ गया मेरा मदीने जा रहा हूँ मैं। बुलावा आ गया मेरा मदीने जा रहा हूँ मैं। सुनाने हाल इस दिल का, सुनाने हाल इस दिल का, सुनाने हाल इस दिल का मदीने जा रहा हूँ मैं। बुलावा आ गया मेरा मदीने जा रहा हूँ मैं। और ये शेर मुलाहिज़ा फरमाएं कि दुरूदे पाक का लब पर है नगमा, और निगाहों में दुरूदे पाक का नगमा, दुरूदे पाक का लब पर है नगमा, और निगाहों में बसाए गुंबदे खज़रा, बसाए गुंबदे खज़रा मदीने जा रहा हूँ मैं। बसाए गुंबदे खज़रा मदीने जा रहा हूँ मैं। और बतौर खास शेर
کہ زمانے وال کہتے تھے کسی لائق نہیں ہوں میں، زمانے وال کہتے تھے کہ کسی لائق نہیں ہوں میں، مگر ابر کرم برسا، مگر ابر کرم برسا، مگر ابر کرم برسا، مدینے جا رہا ہوں میں سنانے حال اس دل کا، مدینے جا رہا ہوں میں، اور کچھ سے طرح سے مجھے تڑ پان لگتی ہے جدائی آپ کے در کی، مجھے تڑپان لگتی ہے جدائی آپ کے در کی، کوئی کہتا ہے جب آقا، کوئی کہتا ہے جب آقا مدینے جا رہا ہوں میں، کوئی کہے کہ کوئی کہتا ہے جب آقا مدینے جا رہا ہوں میں سنانے حال اس دل کا، مدینے جا رہا ہوں میں۔ برادر گرامی حاجی سہیل پٹیل صاحب کا حکم ہے کہ دو تین شعر وہ جس کلام کا حکم فرما رہے ہیں پڑھنے کے لیے، میں اس کو پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ میں برا ہوں یا بھلا ہوں، میری لاج تم بچانا، میں برا ہوں یا بھلا ہوں، میری لاج تم بچانا، کیونکہ مجھے جانتا ہے آقا، مجھے جانتا ہے آقا، تیرے نام سے زمانہ، مجھے جانتا ہے آقا، تیرے نام سے زمانہ، میں برا ہوں یا بھلا ہوں، میری لاج تم بچانا، اور چوکھٹ پہ آ گیا ہوں، چوکھٹ پہ آ گیا ہوں، چوکھٹ پہ آ گیا ہوں، سرکار آج سن لو، چوکھٹ پہ آ گیا ہوں، سرکار آج سن لو، میری دکھ بھری کہانی، میری دکھ بھری کہانی، میرا دکھ بھرا فسانہ، میری دکھ بھری کہانی،
میرا دکھ بھرا فسانہ، میں برا ہوں یا بھلا ہوں، میری لاج تم بچانا۔ اور ایک بہت ہی سچا شعر پیش کرتا ہوں تمامی اہل اسٹیج کے حوالے سے، ملاحظہ فرمائیں کہ تیری عاشقی سے پہلے میرے آقا، تیری عاشقی سے پہلے ہمیں کون جانتا تھا، تیری عاشقی سے پہلے ہمیں کون جانتا تھا، لیکن تیرے عشق نے بنا دی تیرے عشق نے بنا دی میری زندگی فسانہ، تیرے عشق نے بنا دی میری زندگی فسانہ، مجھے جانتا ہے آقا تیرے نام سے زمانہ، میں برا ہوں یا بھلا ہو، اور مجھے اس کا غم نہیں ہے، مجھے اس کا غم نہیں ہے کہ بدل گیا زمانہ، مجھے اس کا غم نہیں ہے کہ بدل گیا زمانہ، میری زندگی ہے تم سے میری زندگی ہے تم سے، کہیں تم بدل نہ جانا، میری زندگی ہے تم سے، کہیں تم بدل نہ جانا، کیونکہ مجھے جانتا ہے آقا تیرے نام سے زمانہ، اور تو نوازنے پہ آئے میرے آقا، تو نوازنے پہ آئے تو نواز دے زمانہ، تو نوازنے پہ آئے تو نواز دے زمانہ، تو کریم ہی تو ٹھہرا تو کریم ہی تو ٹھہرا، تو کرم کا کیا ٹھکانہ، تو کریم ہی تو ٹھہرا، تو کرم کا کیا ٹھکانہ، میں برا ہوں یا بھلا ہوں، میری لاج تم بچانا۔ اور اس حوالے سے یہ عمرہ جانے والے حجاج اکرام کے حوالے سے یہ آخری شعر میں پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں کہ تمہیں حاجیو مبارک، تمہیں حاجیو مبارک، در مصطفیٰ پہ جانا، تمہیں حاجیو مبارک، در مصطفیٰ پہ جانا، تمہیں حاجیو مبارک، تو در مصطفیٰ پہ جا کر در مصطفیٰ پہ جا کر یہی نعت گنگنانا، در مصطفیٰ پہ جا کر یہی نعت گنگنانا، میں برا ہوں یا بھلا ہوں، میری لاج تو بچانا۔
اور ایک تمام، یہ ایک آخری شعر، تمام یہاں پر جتنے بھی سامعین موجود ہیں ان کے حوالے سے میں ایک دعائی اشعار پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ ان حجاج اکرام سے ایک التماس ہے کہ میرا جی نہیں ہے لگتا، میرا جی نہیں ہے لگتا، آقا تیرے بن یہاں پہ رہ کر میرا جی نہیں ہے لگتا، تیرے بن یہاں پہ رہ کر تو سرکار اب بلا لو، سرکار اب بلا لو، کہیں مر نہ جائے دیوانہ، سرکار اب بلا لو، مر جائے گا دیوانہ، سرکار اب بلا لو، مر جائے نہ دیوانہ، کیونکہ مجھے جانتا ہے آقا تیرے نام سے زمان۔ آئیے کلام تاج الشریعہ سماعت فرمائیں کہ عرش کا عرش معلا آپ گئے، عرش کا عرش معلا آپ گئے، یعنی قبلے کعبے قبلہ آپ گئے، اور کعبے کا بھی کعبہ آپ گئے، مصطفیٰ ذات یکتا آپ گئے، یک نے جس کو یک بنایا آپ گئے، یک نے جس کو یک بنایا آپ گئے، اور جھلملاتی چمچماتی کہکشاں چاند سورج نیلا نیلا آسماں، اور جو کچھ بھی زمین پر ہے یہاں آپ کی خاطر بنائے دو جگہ، آپ کی خاطر بنائے دو جگہ، اپنی خاطر جو بنایا آپ گئے، اپنی خاطر جو بنایا آپ گئے، مصطفیٰ ذات یکتا آپ گئے۔ مدینے والا سوڑا، مدینے والا سوڑا، مدینے والا سوڑا، مدینے والا سوڑا، رسول اعظم سوڑا، رسول اعظم سوڑا، بلغ العلا بکمالہ، کشف الدجا بجمالہ، حسنت جمیع خصالہ، حسنت جمیع خصالہ، صلو علیہ وآلہ۔ مدینے والا سوڑا، مدینے والا سوڑا، رسول اعظم سوڑا، رسول اعظم سوڑا، رسول اعظم سوڑا، رب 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 کہتے رہنا رب نگ ملنے والا، رب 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 کہتے رہنا رب نگ ملنے والا، جب تک تیرا دل نہیں ہو جائے گا رسول والا، رسول اعظم سوڑا، رسول اعظم سوڑا، رسول
आज़म सोड़ा रसूल आज़म सोड़ा मुखचंद बदर शाशानी जे मत चमके लाट रानी कली जुल्फ़त अख मस्तानी जे कली जुल्फ़त अख मस्तानी जे मग़मूर अखीक मत बनिया उस सूरत नू मैं जाना का जाना तक जान जगाना सच आँख तरफ दी निशाना का सच आँख तरफ दी निशाना का उस शान को शाना मत बनिया सुबहान अल्लाह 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 मा अजमल का मा अहसन का मा अकमल का कित मगर अली कित तेरी सना कित मगर अली कित तेरी सना कित मगर अली कित तेरी सना गुस्ताख हकी कित जाड़िया हक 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 मदीने वाला सोड़ा रसूल आज़म सोड़ा मदीने वाला सोड़ा लम यौति नज़ीर कफ़ी नज़र इसलिए तू नशुद पैदा जान लम यौति नज़ीर कफ़ी नज़र इसलिए तू नशुद पैदा जान जगराज को ताज तुरे सरजो है तुझको शगे दूसरा जाना अल बहर अला वल मौज तगा मन बेग सतूफा को शुरबा मजेदार में गो बिगड़ी गगवा मजेदार में गो बिगड़ी गगवा और नैया पार लगा जाना और नैया पार लगा जाना या शम्स नजर तू इला लैली चुबता बरसी अरसे बुकनी तुरे जूते के जले जले जग में रची तुरे जूते के जले जले जग में रची मेरे शबने न दिन को ना जाना मेरे शबने न दिन को ना जान अनफी हदशुम वसखा का आदम है गेसु में पाक है अबर करम बरसन कार रिम झिम बरसन कार रिम झिम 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 बरसन कार रिम झिम बरसन कार रिम झिम झुम दो बूंद इधर बिखरा जाना अर्रूह फिदा का फज़िद हरका जग शौलत कर बनसन इशमन मोरतन मन धन मोरतन मन धन मोरतन मन धन सब फूंक दिया मोरतन मन धन सब फूंक दिया मोरतन मन धन सब फूंक दिया मोरतन मन धन ये जान भी प्यार चला जाना बस खाम नवागे रजा नए तर्ज मेरी नए रंग मेरा इरशाद का खिब्बाना दिखता इरशाद का खिब्बाना दिखता नाचार से राग पड़ा जाना मदीने वाला सोड़ा दीने वाला सोड़ा रसूल आज़म सोड़ा रसूल आज़म सोड़ा मदीने वाला सोड़ा मदीने वाला सोड़ा जर्रे झड़ के तेरी पैजारों के जर्रे झड़ के तेरी पैजारों के ताज सर बंदे गए सैयारों के सिद्क़ अदलो करमो हिम्मत में चार सू शोहरे गए इन चारों के सिद्दीक़ अकबर सोड़ा फारूक़ आज़म सोड़ा उस्मान गनी सोड़ा उस्मान गनी सोड़ा मौला अली सोड़ा मौला अली सोड़ा लम यौति नज़ीर कफ़ी नज़र मिसले नशद पैदा जान लम यौति नज़ीर कफ़ी नज़र मिसले तू नशद पैदा जाना जगराज गुदाज करे सर तू है तुझको शगे दूसरा जान अल बहर अला वल बहर अला लम यौति नज़ीर कफ़ी नज़र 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 मिसले तू नशद पैदा जान जगराज गुदाज करे सर तू है तुझको दूसरा जाना अली इमाम मनस्तो मनम गुलाम अली इमाम मनस्तो मनम गुलाम अली हजार जान गिरामी फिदा के नाम अली हैदरी जम कलंदरम मस्तम बंदे मुर्तज़ा अली हस्तम पेशवाए तमाम रिंदानम सगे खून शेर यज़दानम में कभी दीवार हिलती है कभी दर कांप जाता है कभी दीवार हिलती है कभी दर कांप जाता है अली का नाम सुनकर अब खैबर कांप जाता है मौला अली सोड़ा मौला अली सोड़ा ज़हरा के शौहर सोड़ा ज़हरा का शौहर सोड़ा हसनैन का बाबा सोड़ा हसनैन का बाबा सोड़ा वाह क्या मर्तबा है गौस है बाला तेरा ऊंचे ऊंचों के सरों से है कदम आला तेरा और सर भला
کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا اولیاء ملتے گئے آنکھیں وہ گئے تلوا تیرا غوث اعظم سوڑا غوث اعظم سوڑا غوث اعظم سوڑا جیلان کبھی دستگیر سوڑا غوث اعظم سوڑا غوث اعظم سوڑا کرم بن کر وفا بن کر سخا بن کر عطا بن کر ارے خدا کا نور اترا لا مکان سے مصطفیٰ بن کر خدا کا نور اترا لا مکان سے مصطفیٰ بن کر اور پے کرے دل ربا بن کے آیا وہ روح ارض و سما بن کے آیا سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آیا پے کرے دل ربا بن کے آیا وہ روح ارض و سما بن کے آیا سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آیا وہ مائی حلیمہ کا دلارا وہ حضرت حلیمہ کی آنکھوں کا تارا وہ شکستہ دلوں کا سہارا وہ بے کسوں کی دعا بن کے آیا سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آیا آئیے حضرات جس مداح رسول کو آپ حضرات کے سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں جناب کیا نام بتائیں جناب سمیر رضا صاحب کو میں مائک پر آواز دیتا ہوں کہ نعت مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ہم سامعین کے قلوب کو اور مشام جان کو منور اور معطر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ایسی بھی گزر جائے ایک رات مدینے میں ایسی بھی گزر جائے ایک رات مدینے میں ہم ہو اور آقا ہو ایک ساتھ مدینے میں اور اے موت ذرا رک جا آگے مجھے جان دے مل جائیں گے ہم دونوں ایک ساتھ مدینے میں کہہ دو سبحان اللہ بھائی بڑا ہی پیارا کلام ہے پیش کرتا ہوں ہو سکے تو ساتھ مل کر پڑھے کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھو تو دیکھے جاؤ برابر دیکھو تو دیکھے جاؤ برابر
اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں غرم کو لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اسی کلام کو میں یہ آخری شعر کرتا ہوں مختصر سے انداز میں، اور حضور کی آمد کے لیے ایک شعر پیش کروں گا مہینے کے حوالے سے، اجازت کہہ دو سبحان اللہ۔ حمد خدا سے تر گئے زبانیں، حمد خدا سے تر گئے زبانیں، کانوں میں رس گھولتی ہے اذانیں، کانوں میں رس گھولتی ہے اذانیں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ کانوں میں رس گھولتی ہے اذانیں، بس ایک صدا آ رہی ہے برابر، بس ایک صدا آ رہی ہے برابر، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ آئیے ایک شعر حضور کی آمد کے حوالے سے، پھر دیگر نعت کا حضرات کہہ دو سبحان اللہ، بآواز بلند کے سبحان اللہ۔ حضور کی آمد کا جشن منائیں گے، اور جتنے لوگ بیٹھے ہیں کوشش کریں کہ حضور کی آمد مرحبا کہیں گے انشاءاللہ۔ سرکار کی آمد، حضور کی آمد، پر نور کی آمد، سب مل کر بولو، شرمانا چھوڑو، گج وج کے بولو، نور سے اپنے نور سے اپنے سرور عالم، نور سے اپنے سرور عالم، دنیا جگمگانے آئے، دنیا جگمگانے آئے، دنیا جگمگانے آئے، غم کے مارو غم کے مارو دکھیاروں کو، غم کے مارو دکھیاروں کو، سینے سے لگانے آئے، سینے سے لگانے آئے، دنیا جگمگانے آئے، نور نگاہ انبیاء، نور نگاہ انبیاء میرے حضور آ گئے، شان و نشان کبریاء، شان و نشان کبریاء میرے حضور آ گئے، نور سے اپنے نور سے اپنے سرور عالم، نور سے اپنے سرور عالم، دنیا جگمگانے آئے، دنیا
जगमगाने आए। सबसे औला व आला हमारा नबी, सबसे औला व आला हमारा नबी, सबसे औला व आला हमारा नबी, सबसे बाला व आला हमारा नबी, सबसे बाला व आला हमारा नबी। अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, सबसे औला व आला हमारा नबी। और जिसको शाया है अर्श खुदा पर जुलूस, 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 है वो सुल्तान वाला हमारा नबी, है वो सुल्तान वाला हमारा नबी, सबसे औला व आला हमारा नबी। और ये भी शेर समाप्त करें। बुझ गई जिसके आगे सभी मशअले, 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 शम्मा वो लेकर आया हमारा नबी, शम्मा वो लेकर आया हमारा नबी, सबसे औला व आला हमारा नबी। और ये भी शेर मोहब्बतों के साथ समाप्त करें। जिनके तलवों का धोवन है आबे हयात, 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 है वो जाने मसीहा हमारा नबी, है वो जाने मसीहा हमारा नबी, सबसे औला व आला हमारा नबी। और कौन दे तागे देने को मुँह चाहिए, कौन दे तागे देने को मुँह चाहिए, कौन दे तागे
دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی مقطع سماعت کریں اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں غمزدوں کو رضا مزدہ دیجے کہ ہے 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 بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی سب سے بالا و اعلیٰ ہمارا نبی اور ایک کلام اور حاجی صاحب کا حکم ہوا ہے میں پڑھ دیتا ہوں جلدی سے شہر طیبہ کا شہر طیبہ کا وہ بازار بڑا پیارا ہے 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 ہم غلاموں کا جی ہم غلاموں کا خریدار بڑا پیارا ہے ہم غلاموں کا خریدار بڑا پیارا ہے اور یہ شعر محبتوں کے ساتھ سماعت کریں روز کہتی ہے مدینے میں اتر کے جنت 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 کیا یا نبی آپ کا دربار بڑا پیارا ہے یا نبی آپ کا دربار بڑا پیارا ہے یا نبی آپ کا دربار بڑا پیارا ہے اور یہ شعر سماعت کریں دیکھ کر کہتے تھے صدیق کو میرے آقا دیکھ کر کہتے تھے صدیق کو میرے آقا دیکھ کر کہتے تھے صدیق کو میرے آقا دیکھ کر کہتے تھے
को मेरे आका, ऐ सहाबा ये, हाँ ऐ सहाबा ये मेरा यार बड़ा प्यारा है, ऐ सहाबा ये मेरा यार बड़ा प्यारा है। आखिरी शेर मोहब्बतों के साथ समाप्त करें। ऐ ग़ज़ाली जो छुपाएगा हमें महशर में, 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 वो वसीदा मन सरकार बड़ा प्यारा है, वो वसीदा मन सरकार बड़ा प्यारा है, वो वसीदा मन सरकार बड़ा प्यारा है, शहर तैबा का वो शेर देखें कि नहीं है कोई डर हुसैन बैठे हैं, नहीं है कोई डर हुसैन बैठे हैं, हमारे सीने के अंदर हुसैन बैठे हैं, नहीं है कोई डर हुसैन बैठे हैं, हमारे सीने के अंदर हुसैन बैठे हैं, और दोषे सवारे दोषे पैगंबर हुसैन बैठे हैं। कब बोलेंगे आप सुभान अल्लाह? प्रोग्राम खत्म होने के बाद माशाअल्लाह। एक हाथ आका हसन के नाम पर, दूसरा हाथ आका हुसैन के नाम पर, दोनों हाथों को परचम अब्बास बना कर कह दें या हैदरी। इस अंदाज से आप मौलाई हैं, अहले बैत के मानने वाले हैं, हुजूर मौलाए कायनात के ग़ुलाम हैं, और हुजूर मौलाए कायनात के नाम पर इस तरह से आप कंजूसी कर रहे हैं। अरे अली वाला वो होता है, शायर कहता है, घर घर की आवाज़ वो नॉइस है, उसको छोड़ दो आप, वो अपने पास क्लियर आई कि शिकस्ता हाथ पैरों में भी ताकत आ ही जाती है, शिकस्ता हाथ पैरों में भी ताकत आ ही जाती है, अली का नाम लेता हूँ तो हिम्मत आ ही जाती है, और अली की जंग को मैंने कयामत कह दिया तो क्या हुआ, और अली जिस जंग में आ जाएं कयामत आ ही जाती है, कि अली जिस जंग में आ जाएं, अली जिस जंग में आ जाएं कयामत आ ही जाती है। हाँ, तो मैं अर्ज कर रहा था कि नहीं है कोई डर हुसैन बैठे हैं, हमारे सीने के अंदर हुसैन बैठे हैं, और सवारे दोषे पैगंबर हुसैन बैठे हैं, फलक बिछा के ज़मीं पर हुसैन बैठे हैं। वो एक नाम जो नबियों में सबसे ऊंचा है, वो एक नाम जो नबियों में सबसे ऊंचा है, अबे उन्हीं के पुष्ट पर हुसैन बैठे हैं, अबे उन्हीं के पुष्ट पर हुसैन बैठे हैं। माशाअल्लाह। अब भी आप हजरात बेदार नहीं हो रहे हैं। चलिए, जब तक आप बेदार उस वक्त होंगे जब शायद के कुछ निवाला जो है अहले बैते मुस्तफ़ा का पेट में जाए। माशाअल्लाह, आपकी बेदारी बता रही है कि इस बेदारी की रस्सी को शख्स के पैरों में बांध कर जकड़ कर माइक पर लाया जाए, जो असीर जुल्फ़े सरकार ताजुल औलिया है, जो असीर इश्क़ अहले बैत है। मेरी मुराद मद्दाह रसूल, सना खान रसूल, बाग़ तैयबा के फूल, अंदली तूतिए बाग़ अहले बैत,
जनाब हज़रत मौलाना मुजीबुर्रहमान अशफ़ी साहब क़िबला को आपके खूबसूरत समातों की दहलीज़ पर सजा रहा हूँ। आइए इनका इस्तक़बाल नारे तकबीर और रिसालत के फलक शगाफ नारों से कर लें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, जश्न ईद मिलादुन नबी। माशाअल्लाह। माइक पर हज़रत मौलाना मुजीबुर्रहमान साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। खुदा शाहिद खुदा शाहिद है वो बाज़ार लगता है मदीने में। खुदा शाहिद है वो बाज़ार लगता है मदीने में। जो दुनिया में नहीं मिलता वो मिलता है मदीने में। जो दुनिया में नहीं मिलता वो मिलता है मदीने में। वहाँ पर जा के दुनिया है ले दुनिया भूल जाते हैं। हज़रत के हवाले से वहाँ पर जा के दुनिया अहल दुनिया भूल जाते हैं। न जाने कौन सा ऐसा तमाशा है मदीने में। न जाने कौन सा ऐसा तमाशा है मदीने में। अब मैं उस मनक़बत को पढ़ने जा रहा हूँ जहाँ हमारे मेहमान की तैयारी है जाने की। और सुबहान अल्लाह बोलने में कोताही ना करें। एक बार बोलने से 10 नेकी आप बैठे बैठे यहीं ले लो। एक बार बोलने से तो जितना आप लोग सुबहान अल्लाह का अफ़ज़ाई करेंगे उतना ही हमारा हौसला बुलंद होगा और हमारा आवाज़ भी बहुत अच्छा निकलेगा। सबने यही कहा है अल्लाह बहुत बड़ा है। सबने यही कहा है अल्लाह बहुत बड़ा है। कुरान में पढ़ा है अल्लाह बहुत बड़ा है। कितना रहीम है वो, कितना करीम है वो, कितना रहीम है वो, कितना करीम है वो। ऐ बदनसीब बंदे तुझको खबर नहीं है। ऐ बदनसीब बंदे तुझको खबर नहीं है। इंसान होश में नादान होश
ले खता से तौबा, कर ले खता से तौबा, वो तुझको बख्श देगा। मायूस क्यों खड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है। बाकी का शेर समाप्त फरमाए। कितना रहीम है वो, कितना करीम है वो, ऐ बदनसीब बंदे तुझको खबर नहीं है। इंसान हो से में नादान हो से में कर ले खता से तौबा, वो तुझको बख्श देगा। मायूस क्यों खड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है। अल्लाह जितने लोग यहाँ बैठे हैं, अल्लाह उस सरजमी पे जाने की सबको तौफीक अता फरमाए। कितना बदल गया है इंसान का करीना, बरसों से जल रहा है। किसको किसको मदीना जाना है, किसको किसको मदीना जाना, अल्लाह कबूल फरमाए। कितना बदल गया है इंसान का करीना, बरसों से जल रहा है ये आरज़ू में सीना। कब आएगा बुलावा, कब आएगा बुलावा, कब जाऊंगा मदीना, कब आएगा बुलावा, कब जाऊंगा मदीना। जब हिजर में नबी के दुश्वार होगा जीना, तूफान में छोड़ दूंगा कह कर मैं ये सफीना। इरशाद मुस्तफा है अल्लाह बहुत बड़ा है। कुरान में पढ़ा है अल्लाह बहुत बड़ा है। अब आपके सामने मैं ऐसी चीज़ को पढ़ने जा रहा हूँ। उस वक्त सोगरा जो है बीमारी की हालत में थी, लेकिन आप जंगे मैदान में तैयार थे। मैं वही चीज़ पेश कर रहा हूँ। सर पे कफन को बांधे शब्बीर निकले घर से, उनकी ये प्यारी बेटी बोली दामन पकड़ के, उनकी
उनकी ये प्यारी बेटी बोली दामन पकड़ के, मैं सदके जाऊं बाबा, छोड़ो ना मुझको तन्हा, मैं सदके जाऊं बाबा, छोड़ो ना मुझको तन्हा। ये सुन के इब्ने हैदर बोले यूं अश्क पी कर, ये सुन के इब्ने हैदर बोले यूं अश्क पी कर, ऐ मेरी प्यारी बेटी राहत मिलेगी घर पर, ऐ मेरी प्यारी बेटी राहत मिलेगी घर पर। जाता है कौन ले कर बीमार को सफर पर, जाता है कौन ले कर बीमार को सफर पर। चारों तरफ है सुगरा छाया हुआ अंधेरा, मैं जानता हूँ बेटी कोई नहीं है तेरा, लेकिन मुझे पता है अल्लाह बहुत बड़ा है, लेकिन मुझे पता है अल्लाह बहुत बड़ा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी आप नाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम समाअत कर रहे थे। तसव्वुर में जनाब मौलाना मुजीबुर रहमान साहब क़िबला शफ़ी ने हम सबको मदीने का दीदार कराया, मदीने का सैर कराया। शायर कहता है जी तसव्वुर कि नज़र को नूर देती है फ़ज़ा उजली मदीने की, नज़र को नूर देती है फ़ज़ा उजली मदीने की, सुना है रात भी काली होती नहीं मदीने की। उलमाए किराम सब, आप हमारे निज़ामत के बाजुओं की ताबीज़ हैं। अगर आप हौसला देंगे, पुष्ट पनाही फरमाएंगे तो इंशाअल्लाह हौसला मिलेगा। नज़र को नूर देती है फ़ज़ा उजली मदीने की, सुना है रात भी काली होती नहीं मदीने की। और दौलत के बलबूते पर कोई मदीना जा नहीं सकता, दौलत के बलबूते पर कोई मदीना जा नहीं सकता। अरे नसीबों से मिला करती है बस चिट्ठी मदीने की, अरे नसीबों से मिला करती है, नसीबों से मिला करती है बस चिट्ठी मदीने की। एक कानपुर का मफलूकुल हाल बहुत गरीब शायर था मुस्तर आज़मी। पहनने के लिए जिस्म पर अच्छे कपड़े नहीं थे, खाने के लिए 2 वक्त के दाने मयसर नहीं थे। उस मुस्तर आज़मी से
جب ان کے علاقے کے لوگ مدینہ شریف جا رہے تھے تو حجاج کرام نے کہا کہ مستر اعظمی اگر آپ کا کوئی پیغام ہو، کوئی میسیج ہو تو آپ بتا دیں، میں حضور تک آپ کا پیغام پہنچا دوں گا۔ تو مستر اعظمی نے 4 شعر لکھ کر کے حجاج کرام کے حوالے کیا تھا۔ وہ 4 شعر سننا چاہیں گے؟ مستر اعظمی نے جو حجاج کرام کو ایک پرچی لکھا تھا اور پرچی میں جو شعر لکھا تھا وہ شعر سنے، اور جب وہ حجاج کرام اس پرچی کو لے کر روضہ رسول پر وہ پرچی ڈالتے ہیں، خدا کا ایسا کرم ہوا کہ مستر اعظمی دوسرے سال مدینہ شریف کے لیے چلے جاتے ہیں، بلائے جاتے ہیں۔ مستر اعظمی نے وہ 4 شعر جو لکھا تھا وہ یہ تھا کہ یا رسول اللہ، یہ بھی ہے کوئی جینے میں جینا میرے رسول، یہ بھی ہے کوئی جینے میں جینا میرے رسول، دیکھوں نہ زندگی میں مدینہ میرے رسول، یہ بھی ہے کوئی جینے میں جینا میرے رسول، دیکھوں نہ زندگی میں مدینہ میرے رسول۔ اور کب تک اشکوں سے روئے حیات پر، کب تک اشکوں سے روئے حیات پر میں لکھتا رہوں مدینہ مدینہ میرے رسول، کہ لکھتا رہوں میں مدینہ مدینہ میرے رسول۔ آئیے حضرات، بڑی تیزی کے ساتھ میں جس مداح رسول کی بارگاہ میں پہنچ رہا ہوں وہ خوبصورت لہجہ، وہ معتبر لہجہ جناب مداح رسول باغ طیبہ کے پھول قاری عاصم رضا صاحب قبلہ ہیں۔ آئیے ان کا استقبال 4 مصرے کے ساتھ کرتے ہیں کہ اپنے ہی خون میں نہانے کی قسم کھائی ہے، اپنے ہی خون میں نہانے کی قسم کھائی ہے، لاش پہ لاش اٹھانے کی قسم کھائی ہے، اور بولے شبیر کہ جتنا بھی بڑھے ظلم یزید، ہم نے اسلام بچانے کی قسم کھائی ہے، ہم نے اسلام بچانے کی قسم کھائی ہے۔ شہر اورنگ آباد بہار شریف سے آئے ہوئے مہمان شاعر ہندوستان توتیے باغ رضا جناب تاج اورنگ آبادی ظفر اورنگ آبادی سے میں ملتمس ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور نعت مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ہم سامعین کے قلوب کو اور مشام جام کو منور کریں۔ کلام اعلیٰ حضرت کا ایک مطلع چند اشعار حصول برکت کی خاطر پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ اس سے قبل سماعت کریں۔ بلغ العلا بکمالہ، بلغ العلا بکمالہ، کشف الدجی بجمالہ، بلغ العلا بکمالہ، بولے سبحان اللہ، بلغ تھوڑے سے ساؤنڈ بڑھائیے بھائی، بالکل آواز کم ہے۔ بلغ العلا بکمالہ، کشف الدجی بجمالہ، بلغ العلا بکمالہ، بلغ العلا بکمالہ، کشف الدجی بجمالہ، حسنت جمیع خصالہ، حسنت جمیع خصالہ، صلو علیہ وآلہ، پڑھیے بلغ العلا بکمالہ، کشف الدجی بجمالہ، بلغ العلا بکمالہ، کشف
जमालिही हसनत जमीउ खिसालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही बलगल उला बिकमालिही कशफा दुजा बिजमालिही। यहाँ से कलाम आला हज़रत का मतलब मुलादा फरमाए कि या रसूल अल्लाह मेरे सरकार के शान और रिफ़ात मुलादा फरमाए कि वो कमाल हुस्न हुज़ूर है मेरे आका वो कमाल हुस्न वो कमाल हुस्न हुज़ूर है कि गुमान नक्स जहां नहीं। क्या हुआ भाई, बटन बंद हो गया? वो कमाल हुस्न हुज़ूर, जरा मूड में आए आप, सुभान अल्लाह की सदाओं में शेर सुने। वो कमाल हुस्न हुज़ूर है कि गुमान नफ्स जहां नहीं। और वो कमाल हुस्न वो कमाल हुस्न हुज़ूर है कि गुमान नक्श जहां नहीं। यही फूल दो वो कमाल हुस्न हुज़ूर है कि गुमान नक्श जहां नहीं कि गुमान नक्श जहां नहीं। वो कमाल हुस्न हुज़ूर है कि गुमान नक्श जहां नहीं। यही फूल खार से दूर है यही शम्मा है कि धुआं नहीं। वो कमाल हुस्न पढ़े बलगल उला बिकमालिही कशफा दुजा बिजमालिही बलगल उला बिकमालिही बलगल उला बिकमालिही बलगल उला बिकमालिही कशफा दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही बलगल उला बिकमालिही। और बखुदा खुदा का यही है दर, बोले जरा सुभान अल्लाह कि बखुदा खुदा का यही है दर नहीं और कोई मफर बकर। और बखुदा खुदा बखुदा खुदा का यही है दर मकर जो वहाँ से हो यही आके हो जो वहाँ से हो यही आके हो जो यहाँ नहीं तो वहाँ नहीं। बलगल उला बेकमालिही बोले बलगल उला बेकमालिही कशफा दुजा बिजमालिही बलगल उला बलगल उला बलगल उला बिकमालिही कशफा दुजा बिजमालिही हसन जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। मक्ता मुलाज़ा फरमाए कि करूँ मदह अहले दुबल रज़ा
मेरे आका का मतलब मुलादा फरमाए, मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। एक मरतबा एक हाथ आला हजरत के नाम पे और दूसरा हाथ मुफ्ती आज़म हिंद के नाम पे आप अपने हाथों को बुलंद करें और अपने आका को पुकारे, कह दे या रसूल अल्लाह। मुलादा फरमाए कि करूं मदह अहले दोवल रज़ा, पढ़ इस बला में मेरे बला, पढ़ इस बला में मेरे बला, करूं मदह अहले दोवल रज़ा, पढ़ इस बला में मेरे बला, करूं मदह अहले दोवल रज़ा, करूं मदह अहले दोवल रज़ा, पर इस बला में मेरी बला। अरे मैं गधा हूँ, हाँ मैं गधा हूँ अपने करीम का, मैं गधा हूँ अपने करीम का, मेरा दीन पा रहे ना नहीं, वो कमाल हुस्ने हुजूर है कि गुमाने नक्श जहाँ नहीं, वो कमाल हुस्ने हुजूर है। हजरात ये ज़ायरीन मदीना शरीफ जो है, मैं चाहता हूँ कि 2-3 बंद उनके हवाले से पेश कर दूँ, ताकि जिस मकसद से हम लोग आए हैं 2-3 बंद पेश कर देता हूँ। हजरत जा रहे हैं, बड़ी खुशी की बात है और बड़े प्यारा मंजर है, कसम खुदा की। अच्छा नसीब काश वो रोज़े सईद हो जाए, नसीब काश वो रोज़े सईद हो जाए, जमाले गुंबदे खजरा की दीद हो जाए। हुजूर अगर तवज्जो ज़रा सी फरमा दें, कसम खुदा की हमारी भी ईद हो जाए। मेरा मौला मौला हुसैन है, मेरा मौला मौला हुसैन है, मेरा मौला मौला हुसैन है, मेरा मौला मौला हुसैन है। कौन मौला हुसैन? जो हुआ नवासाए मुस्तफा, वो अली का बेटा हुसैन है, जो यजीदियत को फना करे, शहे करबला वो हुसैन है। बीबी फातिमा का वो लाडला, बीबी फातिमा का वो लाडला, मेरा बादशाह वो हुसैन है, मेरा मौला मौला हुसैन है, मेरा मौला मौला हुसैन है, मेरा मौला मौला हुसैन है। यही बोले हजरत हुरशाह, या हुसैन आपका शुक्रिया, जो यजीदियों से निकाल कर ये हुसैनियों में बिठा दिया, मुझे मंजिलों का पता दिया, मुझे मंजिलों का पता दिया, मेरा रहनुमा वो हुसैन है, मेरा मौला मौला हुसैन है, मेरा मौला मौला हुसैन है। क्या सुना हुआ क्या करबला, हाय तीर नेज़ा कहाँ लगा, जिसे चूमते रहे मुस्तफा, वो हुसैन सर तक कटा हुआ,
सारा घर का घर भी लुटा दिया, सारा घर का घर भी लुटा दिया, वो जो कर गया वो हुसैन गए मेरा मौला, मौला हुसैन गए मेरा मौला, हाँ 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 मेरा मौला, मौला हुसैन गए। जो दरे नबी पे आ गया, सारी मन्नतों को वो पा गया, ये घराना आले नबी का है, ये घराना आले नबी का है, जो सखावतों को सिखा गया, जो फकीर को करे बादशाह, जो फकीर को करे बादशाह, ऐसा बादशाह वो हुसैन गए मेरा मौला, मौला हुसैन गए मेरा मौला, मौला हुसैन गए। मैं पढ़ूंगा नादे अली अली, मैं पढ़ूंगा नादे अली अली, मैं पीऊंगा जामे कलंदरी, मैं लगाऊंगा नाराए हैदरी, दो उजागर इश्क में ये सदा, दो उजागर इश्क में ये सदा, मुझे मिल गया वो हुसैन गए मेरा मौला, मौला हुसैन गए मेरा मौला, मौला हुसैन गए मेरा मौला, हाँ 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 मेरा मौला, मौला हुसैन गए। सबको सलाम अलैकुम। नाम है नाते रसूल मुस्तफ़ा का जी। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह, बड़े अच्छे अंदाज में मनक़बत मौलाए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम समाअत कर रहे थे। देखिए, एक चीज़ हमारे अहले सुन्नत वल जमाअत में बहुत कमी है कि हम और आप ज़िक्र इमाम हुसैन तो करते हैं, मगर जिस आका हुसैन ने हज़रत इमाम हसन को भी अपना इमाम माना है, उसका हम जो है तज़किरा करते ही नहीं हैं। चार मिसरे, चूँकि 28 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र को, चूँकि हमारे बहुत कम मुसलमान भाइयों को, इस्लामी भाइयों को शहादत इमाम हसन की तारीख़ मालूम होंगी। 28 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र को हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शहादत हुई है। चार मिसरे में पढ़ता हूँ, देखता हूँ आका हुसैन से आपको तो महब्बत है ही, देखता हूँ कि इमाम हसन से आप लोग कितनी महब्बत करते हैं। चार मिसरे में पढ़ता हूँ कि हसन को बादशाह खासो आम कहते हैं, हसन को बादशाह खासो आम कहते हैं, अली का नाइबो काइम मकाम कहते हैं। हसन को बादशाह खासो आम कहते हैं, अली का नाइबो काइम मकाम कहते हैं। और दलील इतनी ही काफ़ी है इनकी अज़मत में, दलील इतनी ही काफ़ी है इनकी अज़मत में कि इन्हें हुसैन भी अपना इमाम कहते हैं, कि दलील इतनी ही काफ़ी है इनकी अज़मत में कि इन्हें हुसैन भी अपना इमाम कहते हैं। आइए हज़रात, बड़ी तेज़ी के साथ आपकी बेदारी बता रही है कि उस शख्स को माइक पर लाया जाए जो असीर ज़ुल्फ़े सरकार ताजुल औलिया हैं। क्या नाम? मुजीबुर रहमान अशरफ़ी, माशाअल्लाह। आपकी बेदारी बता रही है कि आपकी बेदारी की रस्सी को उस शख्स के पैरों में डालकर माइक पर लाया जाए जो असीर ज़ुल्फ़े सरकार ताजुल औलिया है।
जो असीर इश्क़ अहले बैत है। मेरी मुराद मद्दाह रसूल, सनाखान रसूल, तोतिए बाग़ अहले बैत जनाब मुजीबुर रहमान साहब क़िबला को मैं 4 मिसरे के साथ, बल्कि 6 मिसरे के साथ आपकी खूबसूरत समातों के हवाले कर रहा हूँ जी। माशाअल्लाह। अब आए वो कुर्सी रख के उसके ऊपर